वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूँ आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हम तफसील से कुछ सियासी इश्यूज़ पर बात करेंगे। छोटी छोटी मुख्तलिफ हम कह सकते हैं डेवलपमेंट्स ऐसी हैं जो शायद मुल्क के मुख्तलिफ कोनों में छोटी ख़बरें सी बन रही हैं, पर कहीं ना कहीं कैन वी कनेक्ट द डॉट्स एंड से देयर इज़ अ बिगर स्टोरी देयर। इसी हवाले से एक तरफ तो गिलगित बल्तिस्तान आज की एक बहुत बड़ी सियासी स्टोरी है, जहां इलेक्शंस के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो 9 मुंतखब वज़ीर आला थे, अमजद हुसैन एडवोकेट साहब, उन्होंने अपने ओहदे का हल्फ उठाया। मगर दिलचस्प बात शायद यहाँ ये है कि ये नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हुकूमत बना ली गिलगित बल्तिस्तान में, बल्कि ये है कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जिसने एक भी नशिस्त नहीं जीती थी इलेक्शंस में, उनको ज्वाइन भी किया जीते हुए कैंडिडेट्स ने, और फिर वो हुकूमत का हिस्सा भी बन गए। कुछ हद तक जो गिलगित बल्तिस्तान में हमें सेटअप नज़र आता है वो कहीं ना कहीं अक्कासी ज़रूर करता है उस सेटअप की जो हमें वफाक में नज़र आती है कि एक तरफ हुकूमत का हिस्सा ना होते हुए भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर हुकूमत का हिस्सा लगती है यहाँ, तो कुछ ऐसा ही सूरत हाल ऐसी ही गिलगित बल्तिस्तान में है, जहां पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आपस में बातचीत करके ये फ़ैसला किया कि स्पीकर की पोजीशन किसके पास जाएगी, हुकूमत कौन बनाएगा, और इस तरह वहाँ हुकूमत होगी। और इसके साथ साथ इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो वहाँ की एक दिलचस्प हम कह सकते हैं विनर हमें नज़र आया। इसके साथ साथ कश्मीर के हवाले से भी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत अहम बात की मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से कि उनको उनकी जो पेशकश है सालसी की कश्मीर के हवाले से, उसका फ़ायदा उठाया जा सके, क्योंकि कश्मीर में भी आने वाले दिनों में इलेक्शंस जो हैं वो सामने आ रहे हैं। और कुछ हलकों का ये ख़याल है कि वैसा ही कुछ जो गिलगित बल्तिस्तान में जिस किस्म का सेटअप नज़र आ रहा है वहाँ भी नज़र आएगा। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है कि वो इंतखाबात जो होंगे कश्मीर में उसका बाइकॉट करेंगे। इस फ़ैसले पर उनको तनकीद का भी सामना है, मगर ये फ़ैसला अब तक उन्होंने किया हुआ है। देखना अब ये है कि क्या ये भी एक ऐसा फ़ैसला होगा जिस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है एक दफ़े यू टर्न कोई ले ले। कराची के हवाले से भी कुछ ख़ास वाज़े नहीं है। कुछ दिन पहले तक ये इतलात आ रही थी कि शायद वहाँ वज़ीर आला की तब्दीली हो। अब वो इतलात या ख़बरें या उसको गॉसिप कह लें, वो जिस तेज़ी से आई थी उसी तेज़ी से गायब हो गई। मगर MQM की अब भी गवर्नर के हवाले से जो शिकायत हैं वो मौजूद हैं। क्या सचमुच इनको संजीदगी से लेने की ज़रूरत है, और क्या मामला है गवर्नर के हवाले से। और आखिर में ज़िक्र करेंगे जो पिछले दिनों में प्रिजन रिफॉर्म के हवाले से कॉन्फ्रेंस हुई इस्लामाबाद में, और उसमें खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला थे और पंजाब की वज़ीर आला, उन दोनों ने जो गुफ्तगू की वो शायद उनकी पार्टी की एक तरीक़े से पोजीशन भी है, और कुछ हम ये भी कह सकते हैं कि सियासी हो गया सारा मामला। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद उमर हारून बिलोर साहिबा, रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। हमारे साथ मौजूद हैं शौकत यूसुफज़ई, PTI के सेक्रेटरी इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा, और हमें ज्वाइन किया अब्दुल कादिर मंदोखेल साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर हैं। वेलकम टू द शो ऑल ऑफ़ यू। समर साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। जो ये अब सेटअप हमें नज़र आ रहा है गिलगित बल्तिस्तान में, अब लोगों का ख्याल यही है कि जी ये जैसे यहाँ सेटअप है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी ऑपोजिशन का रोल अदा करती है, आपकी हुकूमत को भी सपोर्ट करती है, अब ऐसा ही कोई सेटअप जो है वो वहाँ बन गया है। ये कोई जिसको कहते हैं ना, देयर इज़ अ प्लान, देयर इज़ अ ग्रैंडर प्लान बिहाइंड ऑल ऑफ दिस, के ऑपोजिशन भी आप लोगों के पास होती है, हुकूमत भी होती है, और अच्छे ताल्लुकात की तरह सिस्टम आगे चलाना है। देखिए जी, सबसे पहले तो प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने, क्योंकि पीपल्स पार्टी की वहाँ पे जो इंतखाबी जीत थी उसको तस्लीम किया, और उनको
पेशकश की कि वो वहाँ पे हुकूमत बनाए। तो देखिए बहुत सारे मामलात ऐसे थे जब सेंटर में गवर्नमेंट होती है तो वो मामलात अपनी तरफ वो लोगों का रुझान कर भी सकते थे, प्रेशराइज भी कर सकते थे लोगों को एक तरीके से। आई वुड नॉट लाइक द वर्ड ब्राइब, बट एक पॉलिटिकल ब्राइब्स भी होते हैं, आपको पता है एवरीथिंग गोज इन दीज द डेज ऑफ मेकिंग अ गवर्नमेंट। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब चोज टू गो विद द फ्लो ऑफ द पीपल। आई थिंक हमारे बड़ों ने जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे साइन किया था आरफा, सो उन्होंने एक मनोअन उस डॉक्यूमेंट को तस्लीम किया था और वी रिकग्नाइज्ड आवर पास्ट फ्लॉज, हमसे जो माजी में गलतियां हुई हैं, जो हम पे गुजरा, जो उन पे गुजरा, जो पूरी कौम पे गुजरा, जो एज अ तबका सियासतदानों को विलेनाइज किया गया, हर चीज़ का जिम्मेवार पाकिस्तान में उनको ठहराया गया। सो आई थिंक ये एक तरीक़ेकार था। एंड व्हेन वी हैव अ गुड वर्किंग रिलेशनशिप, जब हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सपोर्ट की ज़रूरत होती है तो वो हमेशा फ्रंट फुट पे आते हैं। जब इंडिया के साथ बुनियानुल मरसूस और ये मार्का हक की जंग थी तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब प्लेड अ ब्यूटीफुल कैरेक्टर ऑफ रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान्स ओपिनियन और जो पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू था वर्ल्ड वाइड। तो अगर वहाँ पे उनकी हुकूमत है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जो वहाँ पे इलेक्टेड मेंबर्स हैं वो अगर उनके साथ एक सपोर्टिंग रोल प्ले करें तो इसमें कोई बुराई नहीं है। नहीं, बट अपोजिशन का भी फिर किरदार होता है ना कि आई मीन अपोजिशन का भी एक रोल होता है टू होल्ड द गवर्नमेंट अकाउंटेबल। जब अगर इतनी अच्छी आपके ताल्लुकात होंगे और आपको यहाँ उनकी ज़रूरत है सपोर्ट में, तो फिर अकाउंटेबिलिटी जो डेमोक्रेटिक होती है। के जो लॉ मेकर्स हैं वो बड़े खुल के हुकूमत पे तनकीद भी करते हैं, वो हमारी रहनुमाई भी करते हैं। देखिए कोई तो करेगा, एक तबका अपोजिशन का तो वो है जो सिर्फ असेंबली में आता है, हुल्लड़बाजी करता है, अपने लीडर के लिए नारे लगाता है, असेंबली के हॉल के अंदर बैठ के टिकटॉक्स बना के फिर गए, फिर वो चाय पी, कॉफ़ी पी, रिलैक्स किया, गप्पे मारी ऑफ द फ्लोर ऑफ द हाउस। तो जो हमारे लिए तो जो इस्लाहात आती हैं, जो हमारे बिल्स को चेक किया जाता है या गवर्नमेंट के प्रपोजल्स को अगर आप इस तरीके से कहें श्रेड किया जाता है, उनको एनालाइज किया जाता है, तो वो रोल तो हमारे साथ पीपल्स पार्टी प्ले करती है। टेल्को के बिल में तो खैर ये नहीं हुआ, बट वील कम बैक टू दैट इन अ बिट। कादिर मंदोखैल साहब, सर आप पे अब आऊँगी कि बताइएगा सर कि आप लोगों ने इलेक्शन भी जीता, पीएमएलएन का भी सपोर्ट मौजूद था, ये आईपीपी को किस लिए आप लोगों ने शामिल किया अपने साथ, और कुछ आपको समझ आया कि सर इनको लोगों ने क्यों ज्वाइन किया, एक ऐसी जमात को जिसके पास एक भी पार्टी नहीं थी, सडनली उनके पास उनको इतने लोगों ने ज्वाइन किया कि वो अच्छी खासी उनकी प्रेजेंस हो गई गिलगित बल्तिस्तान में, क्या चक्कर है सर? बहुत शुक्रिया। देखो पहली बात तो पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा हुआ कि जीबी वालों ने वफाकी हुकूमत को मुस्तरद किया। दूसरा ये भी पहली मर्तबा हुआ कि जिस पार्टी ने कभी शायद ज़िंदगी में गिलगित देखा भी नहीं होगा और उनको जाके उन्होंने मुस्तरद कर दिए और आज़ाद उम्मीदवारों ने जाके सपोर्ट किया। यानी बजाय चलती गाड़ी में जिस गाड़ी के न टायर है न इंजन है उसमें बैठ गए, सिर्फ इस वजह से कि उनको इशारा तक की हुकूमत बनाई। बाकी जो मुस्लिम लीग नून ने जो कुछ करना था, अस्प रावत, अस्प आदत, उन्होंने तो सारे जो अरबे है वो तो इस्तेमाल कर दिए। यानी एक पटवारी को चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाया, जैसे वो कहते थे इस तरह करते थे। अपने मुल्क के अंदर बाकी सूबों से एनओसी मांगा, जैसे उनके वालिद मोहतरम का रियासत हो। फिर जाके कश्मीर का जो उमूर का जो फाकी वजीर है आमिर मुकान साहब, वो बाकायदा वहाँ पे सब जलसे जुलूस की मेज़बानी कर रहे थे और सारे वज़रा करोड़ों अरबों रुपए के तरक्याती कामों का ऐलान कर रहे थे। उसके बाद जाके मनपसंद सूबे से बदनाम ज़माना पुलिस सीसीडी बुलाया ताकि वह लोगों को हरासा करे, वो भी नाकाम हो गए। फिर 2029 तक जो संभाल के रखा था नवाज शरीफ साहब को, उनको भी आजमाया वहाँ पे। उन्हें तो जाके वह रोना धोना शुरू कर दिया कि मुझे क्यों निकाला, तुम लोग खामोश क्यों थे। तो वो सारे हरबेन के फ्लॉप हो गए और जेबी के हुकूमत, जेबी के अवाम ने पूरी तरह मुस्तरद कर दिया। उसका हवाला ये दे रहा हूँ कि जब 7 तारीख की शाम के इलेक्शन के जो टाइमिंग है उसके 2-3 घंटे के बाद पीपल्स पार्टी की 9 सीटें थी और नून लीग के 2 सीटें। एक हफ्ता 8 दिन रिजल्ट रोका और फिर उसके बाद जाके नून लीग के 6 हो जाते हैं। फिर जब ये आज़ाद उम्मीदवारों से हमारी बात हो चुकी थी, यकीनन वो उसको पता था कि पीपल्स पार्टी हुकूमत बना रही। एक शहबाज शरीफ साहब ने तो वो भी किया, मुबारकबाद भी दिया। मगर मेरे साथ एक शो में हफीज़ुर रहमान साहब जो उनके सदर है जीबी का,
انہوں نے کہا شہباز شریف کو کیا پتا, میرا صدر تو نواز شریف ہے اور ان کو نہیں پتا ہماری اکثریت زیادہ ہے. یعنی وہ پھر بھی اسی چکر میں لگے ہوئے تھے کہ فارم 47 کا فارمولا یہاں بھی استعمال کر لے. تو یہ سارے حربے استعمال کرنے کے باوجود جب بلاول صاحب نے احتجاج کیا, میں مکمل کروں جملہ ایک سیکنڈ اور معاف کریے جب بلاول صاحب نے احتجاج کیا کہ یہ آپ جو سب کچھ کر رہے ہو یہ کیوں کر رہے ہو, تو اس کے بعد جا کے وہ جو نون لیگ اپنے طرف کھینچ رہے تھے آزاد نے جا کے اس پارٹی کی جھولی میں ڈالا جو کہ کبھی وہاں پہ ایک سیٹ بھی نہیں رکھتا, پھر وہ ریزرو سیٹ بھی ان کو مل گئے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں پھر بھی بلاول صاحب نے فراخ دلی سے آج شکریہ بھی ادا کر دیا شہباز شریف صاحب کا, اور باقاعدہ حکومت بھی بن گئی ہے. لیکن وہ حکومت ابھی بھی ایک جو ہمارے بیساکھی ہے وہ آئی پی پی ہے, یعنی اس کو ہمیں 2-3 سیٹوں کی ضرورت ہے جو وہ جا کے انہوں نے ایک, میں کہوں گا کہ پخ لگا لیا ہمارے ساتھ. تو یہ پخ کسی وقت بھی ادھر ادھر ہو سکتا ہے اور یہ جا کے ڈسٹیبل ہو سکتی ہے. تو سر نہ لگاتے نا آپ اپنے ساتھ, بٹ خیر مجھے اب شوکت یوسف زئی صاحب کو گفتگو میں شامل کرنے کہ یہ ہمارے بڑی جی یہ آپ کو لگ رہا ہے ہماری بڑی دوستانہ تعلقات. جی وہی میں کہنے والی تھی, آپ نے کوشش کی دوستی کرنے کی, مندوخیل صاحب نے تو بالکل کوئی ایسی سینٹیمنٹ کا اظہار نہیں کیا. جی شوکت یوسف زئی صاحب, سر آپ بتائیں کہ گلگت بلتستان کا تجربہ کیا بہت تلخ رہا, جو آپ نے کشمیر کے الیکشن جو تھے ان کو بالکل ہی ان کا بوائیکاٹ اناؤنس کر دیا ہے, کچھ منطق سمجھ نہیں آ رہی سر اس کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. منطق تو بڑا واضح ہے, منطق تو اس کو کہتے ہیں جس کو واقعی سمجھنا ہے. تو یہ تو منطق بہت آسان منطق ہے کہ اگر آئی پی پی کیا نام ہے اس کا جو ان کی پارٹی ہے, اگر وہ آپ سمجھتے ہیں کہ بغیر الیکشن جیتے ہوئے بھی 4 سیٹیں لے سکتی ہے, تو آپ اندازہ کریں یہ کیسا الیکشن ہے. اور الیکشن سے پہلے والے نہیں سر, بٹ ان کو بوائیکاٹ کرنے سے, آپ معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, بٹ سوال یہ ہے کہ بوائیکاٹ کرنے سے تو سر آپ کی پوزیشن اور کمزور نہیں ہو جائے گی؟ نہیں دیکھیں, عوام میں تو پوزیشن واضح ہے نا, سب کو پتہ ہے. اگر فیئر اینڈ فری الیکشن یہ آج کرا لے تو پتہ چل جائے گا نا. لیکن اگر آپ نے فراڈ ہی کرنا ہے, الیکشن نہیں کرنا ہے, تو پھر وہ تو دیکھیں نا, فراڈ کو ہم کیوں تقویت ہیں. ہم تو دونوں صورتوں میں آپ دیکھیں نا, اگر ہم پروسیس میں حصہ لیں تو ہم تو اس کو لیجیٹیمیٹ کر رہے ہیں نا. تو یہ تو پروسیس ہی سارا غلط ہے. اور دیکھیں نا, حرام کی چیز ہو, سو یو تھنک کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ نہیں شوکت صاحب, میرے پوچھنے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ 85 کا الیکشن انہوں نے بوائیکاٹ کیا, اور وہ اب تک جو ہے وہ ریگریٹ کرتے ہیں اس فیصلے کو, وہ کہتے ہیں ہم سے غلطی ہوئی. تو پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ آپ لوگوں نے سوچا ہے کہ یہ نہ ہو کہ یو ریگریٹ اٹ لیٹر؟ دیکھیں 85 کا الیکشن جو تھا نا وہ اور چیز تھی. وہ کہ وہ یہ چاہتے, وہ پیپلز پارٹی کا اس وقت جو موقف تھا وہ یہ تھا کہ کسی ڈکٹیٹر کے چھتری تلے میں الیکشن میں حصہ نہیں لیتے ہیں. وہ ایک الگ سٹانس تھا, اور وہ غلط بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک بھی ہو سکتا ہے, لیکن وہ شوکت صاحب خود بھی ذرا لگتا ہے کہ ہاں ہاف ہارٹیڈ صاحب کا ڈیفینس ہے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں چھوٹی سی بریک, ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں سمر بلور صاحبہ سے, عبدالقادر مندوخیل صاحب سے اور شوکت یوسف زئی صاحب سے, اور ان سے بات کر رہے ہیں سیاست کے حوالے سے. سمر صاحبہ, یہ جو ایشو ایم کیو ایم نے اٹھایا ہے بار بار گورنر کو لے کے, یہ کس طرح اور کیسے فیصلہ کیا آپ سب نے؟ بیکاز شکایت ان کی طرف سے کم نہیں ہو رہی, بلکہ اب تو آپ کو جیسے ہم نے سنایا, فاروق ستار صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے تو they washed their hands of the whole thing, کہ جی ہم نے تو نہیں کہا تھا گورنر چینج ہو. کیوں آپ لوگوں نے یہ فیصلہ کیا, اور کیوں آپ لوگ قائل نہیں کر سکے ابھی تک ایم کیو ایم کو؟ عارفہ, میں پہلے ذرا جو بات شوکت یوسف زئی صاحب سے آپ نے کی تھی اس کی تھوڑی سی میں کنڈیشن کر دوں. ہاں جی, یہ بات دیکھیں صحیح نہیں ہے. اگر پولیٹیکل پارٹیز انتخابی میدان سے پیچھے
پیچھے ہو جائیں. میرے پاکستان تحریک انصاف کے جو کولیگز ہیں وہ ہر پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے کہتے ہیں ہمارے ساتھ گلگت بلتستان میں زیادتی ہوئی, لیکن گراؤنڈ پہ ریالٹی یہ تھی کہ گلگت بلتستان میں 60% سیٹس پہ ان کے پاس کینڈیڈیٹس تھے, 40% پہ ان کے کینڈیڈیٹس اویلیبل نہیں تھے. میری بہت ساری کولیگز وہاں پہ گئی ہیں, میرے بچے کی منگنی تھی اس لیے میں خود نہیں جا سکی, بٹ آئی واز ویری اویئر فرام پیپل ہو ور آن دا گراؤنڈ. اب کشمیر میں ان کے ہوں گے, دیکھیں ان کا لیڈر جیل میں ہے, خان صاحب جیل میں ہے, ان کے ہوں گے انتظامی یا انٹرنل ان کے معاملات, لیکن اس طریقے سے انتخابی میدان کو گیو اپ کر دینا کہ بس جی اس کا کیا فائدہ. تو دیکھیں جب محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی تھی اس کے بعد پیپلز پارٹی نے میدان نہیں چھوڑا تھا. جب میاں محمد نواز شریف, مریم نواز صاحبہ, ان کا آدھا خاندان انکارسریٹڈ تھا, پی ایم ایل این نے وہ نہیں چھوڑا تھا انتخابی میدان. میں آپ کو اپنی ذاتی وہ بتاؤں, 2018 میں جس الیکشن کیمپین میں میرے ہسبینڈ شہید ہوئے تھے, تو جب وہ الیکشن ہوا ان کی شہادت کے 2 ہفتے بعد, انٹائر پشاور ویلی کو پی ٹی آئی نے سویپ کیا. آل ایم این ایز, آل ایم پی ایز ور فرام پی ٹی آئی. مجھ سے پہلے کوئی خاتون پشاور میں جنرل الیکشن جیت کے نہیں آئی تھی. تو اگر ہم یہ اسٹیٹسٹکس کو دیکھتے تو میں کبھی بھی ان کی سیٹ پہ نہ کھڑی ہوتی. لیکن آپ کو ہمت کرنی پڑتی ہے, آپ کو حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہمارے اوپر تو آسمان سے گولے بھی برس رہے تھے, خط بھی روز رات کو آ رہے تھے, اس کے باوجود بھی آپ نکلتے ہیں. کبھی الیکشن میں جیت ہوتی ہے, کبھی ہار ہوتی ہے. دیز آر دا اونلی 2 آپشنس. باقی جو آپ نے کراچی کی بات کی ہے, دیکھیں آئی ایم ناٹ دا بیسٹ پرسن ٹو ٹاک اباؤٹ کراچی بیکاز دیٹس ناٹ مائی ڈومین. اس کے اوپر میں اتنی وہ نہیں ہوں گی, لیکن یہ میں آپ کو بتا سکتی ہوں کہ ایم کیو ایم کے وفد نے بجٹ اجلاس سے پہلے اور اس کے دوران پرائم منسٹر صاحب سے رابطے بھی کیے, ان سے ملاقاتیں بھی کی. اینڈ آئی تھنک اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این اور ایم کیو ایم یہ اکٹھے بیٹھ جائیں, ایک کمرے میں آمنے سامنے بیٹھ جائیں, بیکاز یہ پاس دا پارسل نہیں ہو سکتا نا اس بلیم کا کہ کس نے ان کو ہٹایا ہے. لیکن آئی تھنک جو ایکس گورنر صاحب تھے ان کے خلاف کچھ ایسی باتیں تھیں, میں بھی کچھ تحفظات تھے جو آپ کی حکومت کے لیے تحفظات تھے, جو پرائم منسٹر صاحب نے جن کی طرف اشارہ کیا تھا کہ ان کی طرف سے کچھ تحفظات تھے. سو لیکن یہ جو ایز فار ایز آئی نو ان کے ہٹانے کی ڈیمانڈ پی ایم ایل این کی طرف سے نہیں آئی تھی. میں شوکت صاحب کو یہاں موقع دوں گی. شوکت صاحب, کیونکہ سمر صاحبہ نے آپ کے وہ بوائیکاٹ کے حوالے سے بات کی ہے, تو آپ رسپانس میں کچھ کہنا چاہیں گے؟ اس وقت بھی کیونکہ آپ کی آواز ٹوٹ گئی تھی تو وی ہیڈ ٹو ٹیک اے کوئک بریک. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ کوئی بھی جمہوریت پارٹی یا جمہوریت پسند شخص جو ہے وہ کبھی یہ نہیں کہے گا کہ جی میں الیکشن میں حصہ نہیں لے رہا ہوں. یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہمیں الیکشن جو ہے وہ کسی صورت پہ نہیں چھوڑنا چاہیے, لیکن جس الیکشن کا رزلٹ پہلے سے معلوم ہو اس میں پھر الیکشن تو نہیں ہوا نا. میں تو الیکشن کی بات کر رہا ہوں, الیکشن ہوں گے تو ہم ضرور حصہ لیں گے, لیکن الیکشن تو نہیں ہو رہے ہیں. اور نہ 2024 میں الیکشن ہوئے ہمارے ساتھ, وہ بھی ہم نے دیکھا, پھر بلتستان میں دیکھا. تو اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے؟ مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ اگر ہم صرف ان کو ہی اقتدار میں لانے کے لیے پورے پروسیس میں حصہ لیں, اس کی ضرورت نہیں ہے. اس سے دیکھیں نا اس سے نقصان کیا ہو رہا ہے. اب اچھا شوکت صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا, معاف کریے گا شوکت صاحب, میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں, یہ بتائیے گا کہ فیصلہ ہوا کیسے ہے کہ آپ نے الیکشن کا بوائیکاٹ کرنا ہے؟ میں اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ خان صاحب سے تو آپ لوگوں کی رسائی ہے نہیں, تو یہ کس لیول پہ بیرسٹر گوہر نے فیصلہ کیا, پولیٹیکل کمیٹی نے فیصلہ کیا, ویئر واز دس ڈیسیجن ٹیکن؟ دیکھیں یہ اور بات ہے کہ میں نے بھی اس پہ تنقید کی, جی ہمیں بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے, لیکن دیکھیں ڈیسیجن ہوتا ہے میجورٹی کا, اور جو پولیٹیکل کمیٹی ہے وہ انہوں نے سوچا سمجھا کہ ہم نے تو گلگت بلتستان میں بھی حصہ لیا, اس سے 2024 کے الیکشن میں بھی حصہ لیا, لیکن ہمارے سے ہو کیا رہا ہے؟ یعنی آپ دیکھیں کہ ہم سے نشان پھر چھین لیا گیا, پہلے دے دیا گیا پھر چھین لیا گیا. تو یہ تو الیکشن نہ ہوئے نا. اب آپ مجھے بتائیں کہ ہمارا نشان ہی نہیں ہے تو ہم الیکشن کیسے, کس چیز پہ حصہ لیں؟ پہلی بات تو یہ کہ آپ کسی پارٹی کو کہہ رہے ہیں کہ جی بائیکاٹ نہ کریں, تو اس پارٹی کو آپ نشان نہیں دے رہے ہیں, تو یہ تو پری پول ریکنگ یہ ہو گئی نا. تو جب نشان نہیں دے رہے ہیں تو پھر ہم حصہ کس چیز, انڈیویجول کسی نے لینا ہے لے لے, بے شک لے لے. لیکن دیکھیں یہ چیز ہے کہ آپ ملک کو کمزور کر رہے ہیں. جہاں جمہوریت نہیں ہوگی, جہاں پہ آپ جمہوری پارٹیوں کو آگے نہیں آنے دیں گے, عوام کے ووٹ کی آپ جو ہے وہ کمزور کریں گے اس طاقت کو, تو پھر آپ ملک کو نہیں, آپ آزاد کشمیر کی صورتحال کو دیکھ لیں, اتنے نالائق لوگ اس مسئلے کا حل ہی نہیں ہے ان کے پاس. یہی حل ہے کہ جاؤ مارو ان کو.
तो ये मारने मराने वाली चीजें जो ये खत्म होनी चाहिए। सियासी अप्रोच रखें, सियासी उसका और दिल बड़ा करें कि जो जीते बिल्कुल उसको ठीक। इक़्तिदार हवाले हो। अदरवाइज ये जो सिलसिला है वो बिल्कुल सही। हम देख रहे हैं, किस अरसे से देख रहे हैं पाकिस्तान कितने बड़े-बड़े दावे। आप मुझे बताएं ना कौन सी मईशत ठीक हुई है। जी नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें समर हारून बिलोर साहिबा से, शौकत यूसुफजई साहब से और अब्दुल कादिर मंदुखेल साहब से। मंदुखेल साहब, उम्मीद है आपने समर बिलोर साहिबा का जवाब सुना होगा MQM के हवाले से। ये क्या गवर्नर के ऊपर तनाज़ा है? वो कह रही हैं PMLN ने नहीं हटाने को कहा गवर्नर साहब को। फारूक सत्तार साहब का हमने स्टेटमेंट चलाया, वो कह रहे हैं कि वो जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नहीं कहा गवर्नर को हटाने को। ये किसने फैसला किया सर, और क्यों किया? देखिए, पहली बात तो ये है कि गवर्नर के जो सवाबदीद है आज़म के पास है, और हमारा इनके साथ मुआहिदा ये होगा कि जहाँ हमारा वज़ीर आला होगा वहाँ इनका गवर्नर होगा। और बाकी सूबों में ये अमल तो हुआ, लेकिन सिंध के लिए नहीं हुआ। हमने भी ठीक है, खामोश थे कि चलो ठीक है, अगर वो नहीं लगाना चाहते तो कोई, हमें क्या मसला है। लेकिन फिर कामरान कसूरी साहब ने जो कराची में एक गवर्नर हाउस में इजलास बुलाया और वहाँ कराची को सिंध से अलग लेने की जो साजिश की है, जो वहाँ पे पुपेट उन्होंने जमा किए, जो अपने आपको तारीखदान कहते थे, उन्होंने तारीख को मसख करके जो बयानात दिए और वहाँ गुफ्तगू की है, तो यकीनन हमारा मुतालबा इसमें तक कि बाबा इसको हटाओ, आप अपना गवर्नर ले आओ। ये तो कहा है हमारे रहनुमाओं ने बात ठीक है, लेकिन सवाल ये जो आपको या समर बिलोर साहिबा जो कह रही है कि MQM का, बाबा कौन सा MQM? यहाँ 4 MQM है। जो असल MQM है वो ताबसेन की है, ये दूसरा जो MQM है वो फारूक सत्तार अलग ग्रुप है, खालिद मकबूल सिद्दीकी अलग है, मुस्तफ़ा कमाल साहब अलग है। अभी 3 दिन पहले मुस्तफ़ा कमाल साहब के ग्रुप के एक अनीस कैमखानी साहब है, जिनके पास कोई ओहदा नहीं है, मरकजी लीडर होगा उनका, लेकिन उन्होंने कहा कि हम पीपल्स पार्टी के खिलाफ तहरीक चलाएंगे। अब जब मीडिया वालों ने पूछा, मैंने कहा यार मुझसे नहीं पूछो, फारूक सत्तार। फिर फारूक सत्तार साहब ने इससे पहले गवर्नर हमारा रेड लाइन है। फिर जाके मुस्तफ़ा कमाल साहब जब ये सवाल किया उन्होंने एयरवाई पे, उन्होंने ये कहा कि भाई मुझसे तो किसी ने नहीं पूछा, हमारी कोई मीटिंग ही नहीं हुई है। फिर उसके बाद जाके कल फारूक सत्तार साहब ने फिर जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस जाड़ ली। आज खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने कोई मीटिंग बुलाई है, पता नहीं क्या न्यूज़ आएगा। तो ये अलग अलग दड़े हैं, ये एक MQM नहीं है। जब ये तीनों इकट्ठे होंगे फिर कोई ऐलान कर ले तो आप कह सकती हो कि MQM का बयान है। ये तो दड़े, और ये खुद अपनी वजारत के लिए फारूक सत्तार साहब बेचारा जो है ना वो दौड़े जा रहे हैं और कर रहे हैं, तो सिर्फ वो कोशिश कर रहे हैं। बाकी MQM का कोई मुतफक्का नहीं है, तो मुझे आप बता दो। बिल्कुल सही सर। समर साहिबा, बहुत कम वक्त है, बट जो शौकत साहब बात कर रहे थे कि जहां आप इतने सब और जमातों के साथ इतनी कंसिलिएशन रिकंसिलिएशन करने की कोशिश करते हैं, तो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी हो जाए। आरफा, फ्लोर ऑफ द हाउस पे दुनिया के सामने प्राइम मिनिस्टर साहब ने 1 नहीं 2 नहीं 3 दफ़ा इनको ऑफ़र किए, आए बैठे बात करें। स्पीकर साहब हर दफ़ा कहते हैं। अब हमारे लिए तो ये बहुत मोअज़्ज़ज़ ओहदे भी हैं, ये बहुत मोअज़्ज़ज़ अफराद भी हैं जो ये ऑफ़र करते हैं। इट्स नॉट सीरियस ऑफ़र। नहीं, बट ऑफ़र तो है, बट उसको आगे भी तो बढ़ाना है। आप लोगों तो, ने हुकूमत की जिम्मेदारी है ना जी, उनसे उनको बुलाएं, मीटिंग करें, कोई इजलास बुलाएं। तो कोई अंदिया दे ना। वो हम जब ऑफ़र करते हैं तो लीडर ऑफ द अपोजिशन साहब कभी प्राइम मिनिस्टर की बॉडी लैंग्वेज पे टोक के चले जाते हैं, कभी वो कहते हैं तुमने हाथ मारा। स्पीकर साहब का उनको टोन पसंद नहीं आता। देखिए आरफा, दिस इज़ नॉट द वे। रिकन्सिलिएशन की ऑफर हमने करनी है क्योंकि हम गवर्नमेंट बेंचेस पे हैं, हमने उनको बिठाना है, लेकिन इशू तो उनका है ना, उन्होंने भी तो टेबल पे चलकर आना है ना। वी कांट ड्रैग देम किकिंग एंड स्क्रीमिंग टू द टेबल। शौकत साहब, आप तैयार हैं टेबल पर आने के लिए? देखिए, ये बातें होती हैं मीडिया के लिए, मीडिया कंजम्पशन के लिए होती हैं। सीरियस देखिए ना, प्राइम मिनिस्टर एक बड़ा ओहदा होता है, उसको इतना मजाक बना दिया गया है कि प्राइम मिनिस्टर आ गया, उसने कह दिया हम तो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। गवर्नमेंट होती है, प्राइम मिनिस्टर होता है, वो जब ये बात करता है तो पूरे वसूख से करता है, फिर उसके लिए कमेटी बनाता है, फिर उसके लिए कोई अप्रोच होती है, कोई बंदे भेजते हैं कि जी अपोजिशन के साथ बैठ जाएं, बात करें। क्या बैरिस्टर गौर ने नहीं कहा है फ्लोर ऑफ द हाउस की जी बस अब बस हो गया? आप कह रहे हैं कि ये सिर्फ मीडिया के लिए स्टेटमेंट्स देते हैं, कोई आगे इनिशिएटिव नहीं लेती हुकूमत। देखिए, मैं बड़े अदब के साथ कहना चाहता हूँ
ये सबको पता है कि बिल्कुल ठीक है, आई गेट योर पॉइंट सर, वक्त जरा कम लगे। मंदुखेल साहब, क्या आपकी जमात यहाँ कोई रोल प्ले कर सकती है? बिल्कुल रोल तो पहले दिन से, मगर हमने नून लीग का साथ दिया है, फिर उसके बाद मुख्तलिफ मौके पे हमने बात की है, लेकिन पहले तो पीटीआई वाले नखरे कर रहे थे और नहीं जी हमने तो एस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है, हमने तो एम्पायर की उंगली ढूंढना है। मैं हमेशा, हमारे साथी हर फोरम पे ये हम कहते थे कि बाबा आपको लोग रास्ता दिखाएंगे, आपको दरियाई कमजोरियत थी या प्राइम मिनिस्टर सीट के अदम एतमाद की तहरीक के, वो सारी चीजें अपनी कि अब हुकूमत खेल रही है। ये क्या ऐलान हो गया, मैं आप सबको बोला आइए मेरा घर खाना खा ले, एक इस्लामाबाद में, एक पेशावर में, एक कराची में, तो ये वो वाली ऑफर है। हुकूमत अब खेल रही है उनके साथ और मेरे ख्याल में हुकूमत संजीदा नहीं है उनके साथ मुज़ाकरात का, और ना कि कमेटी बना लेती है और बाकायदा उसके साथ ये असम्बली में हाथ मिलाना, ये सारा का ये सिर्फ एक मीडिया टेक्निक है और कुछ नहीं मेरे हिसाब से। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, जो हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे बलूचिस्तान की। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत क्वेटा का। वहाँ क्वेटा में ही या क्वेटा के करीब हम कह सकते हैं हना ओड़क का जो एक सियाहती मुकाम है, वहाँ इतवार की शाम जो वहाँ के कबायली लोग हैं और कुछ मुसल्ला अनासिर, उनके दरमियान फायरिंग का मुकाबला या तबादला हुआ, जिसकी वजह से 4 मुकामी अफराद जो हैं वो जाँ बहक हो गए, जबकि 9 ज़ख्मी हुए। काफ़ी कशीदगी फैली वाक़े के बाद उस इलाके में, और ये भी बताया गया कि वो जो मुसल्ला लोग थे वो चंद मकामी अफराद को अगवा कर साथ भी ले गए हैं और उनकी तलाश इस वक्त जारी है। जब ये वाक़या आया तो इसके बाद जो वहाँ के मकामी अफराद थे उन्होंने एहतजाज भी किया, जो एयरपोर्ट की सड़क है उस पर धरना भी दिया, ट्रैफिक मुअत्तल हुई, काफ़ी लोग फंस गए, गाड़ियाँ जो थी वो फंस गई। जो हुकूमत है या हम कह सकते हैं लोकल इंतज़ामिया है, वो ये कहते हैं कि जब फायरिंग के वाक़े की इत्तला मिली तो फ़ौरन जो फ्रंटियर कोर है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है, पुलिस, सब वाक़े पर पहुंच गए। उन्होंने इलाके को घेरे में ले लिया, वहाँ सर्च और क्लियरेंस ऑपरेशन जो है वो जारी कर दिया। इसके साथ साथ वज़ीर आला बलूचिस्तान ने ये भी फ़ैसला किया है कि वहाँ एक जो है चेक पोस्ट भी कायम की जाएगी। इस हवाले से इस सारे इशू पे गुफ्तगू करने हमारे साथ मौजूद है सलीम शाहिद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, हमारे कॉलीग हैं, डॉन अखबार से वाबस्ता हैं, क्वेटा से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम टू द शो सलीम साहब। जी सलीम साहब, ये क्या वाक़या हुआ, कौन थे ये मुसल्ला अफराद जो एकदम वहाँ आए, या वहाँ उनकी प्रेजेंस जो है पहले भी उसकी कोई रिपोर्ट्स आती रही हैं? जी हाँ, बिल्कुल ऐसा है कि देखें, ये 2 साल पहले भी यहाँ पे ये इससे आगे इलाका है शाबान का, तो ईद पर जो बड़ी ईद है उस पर लोग गए हुए थे वहाँ पे। ये जाते थे लोग आमतौर से वहाँ ईद के मौके पर, ये वैसे पिकनिक वगैरह मनाने के लिए, तो वो ईद पर लोग गए हुए थे, तो वहाँ तकरीबन बहुत बड़ी तादाद में आम लोग आए थे, मुसल्ला लोग, और उन्होंने तकरीबन 20 लोगों को अपने साथ लेके अगवा कर दिए था। ये आप कह रहे हैं, माफ़ करिएगा सलीम साहब आपकी बात काट रही हूँ, आप ये कह रहे हैं कि इससे आगे जो एक इलाका है वहाँ 2 साल पहले भी अगवा का वाक़या पेश आया है? जी हाँ बिल्कुल, उसमें कोई 20 लोग को ले गए थे, लेकिन कुछ को आस्ता छोड़ दिया। लेकिन आज अब भी 5 लोग ऐसे हैं जिनके बारे में कोई इत्तला नहीं है। वो यहाँ कोयटा के रहने वाले हैं, उसमें 2-3 भाई हैं और उनके कजन्स हैं जो बाहर से, मतलब मुल्तान से या कहाँ से आए हुए थे ईद मनाने, तो वो अभी तक उनका कुछ पता नहीं चला है। ये जो वाक़या हुआ है ये कल रात को इस इलाके में, या हना ओड़क जो है तकरीबन 10-12 किलोमीटर दूर है कोयटा से, ये एक वैली है आर्चर्ड वैली, और यहाँ पे एक बड़ी झील है, तो लोग बड़ी तादाद में जाते रहते हैं वहाँ पे। तो ये कल रात को ये वहाँ पे मुसल्ला लोग आए हैं, एक बड़ा ग्रुप आया है मुसल्ला जो कि हैवी वेपन्स के साथ थे, और उन्होंने आके जो है ना, एक इलाका है बबरी, वहाँ पे बबरी में आके उन्होंने हमला किया है, वहाँ पे फायरिंग की है। जब फायरिंग की है तो फिर ये हुआ है कि लोग जो थे इलाके के जो मुकामी कबाइल है, ज़ाहिर है यहाँ पे ये ट्राइबल सूबा है और ट्राइबल इलाका है, तो वहाँ पे उनके पास भी वेपन्स तो होते हैं, वो भी अपने वेपन्स लेकर आए और बहुत देर तक जो है फायरिंग होती थी।
اور اس میں یہ ہے کہ ابھی تک جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ 3 یا 4 لوگ جو ہیں وہ اس میں جاں بحق ہوئے ہیں اور 9 زخمی ہیں اور 7 لوگوں کو وہ اپنے ساتھ لے گئے ہیں. اب یہ ہے کہ رات کو ہی جب یہ واقعہ ہوا اس کے بعد جو ہے نا یہ فرنٹیئر کورٹ پولیس تو وہاں پہنچی پہلے، لیکن فرنٹیئر کورٹ بھی وہاں پہنچ گیا اور وہاں پہ ان کی جن لوگوں کو لے گئے ہیں ان کی بازیابی کے لیے آپریشن ہو رہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ شہر میں مطلب کوئٹہ شہر میں آج سارا دن بالکل ایک سنسان سا رہا، کیونکہ وہ جو مین روڈ ہے آرٹری ہے یہ ایئرپورٹ روڈ. سلیم صاحب معاف کریے گا آپ کی بات میں یہاں کاٹ رہی ہوں، مجھے یہ بتائیے گا کہ کوئی اندازہ ہے اتھارٹیز کو، حکومت کو، یہ کہ کون لوگ ہیں، مسلح افراد ہیں؟ کیا ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ملیٹنٹس ہیں جو حملے بھی کرتے رہتے ہیں؟ کیا ہم کہہ رہے ہیں یہ کوئی اور لوگ ہیں؟ ہو آر دے؟ دیکھیں جو سرکاری لوگ ہیں وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ ملیٹنٹ ہیں اور وہی لوگ ہیں جو پہلے بھی آتے رہے ہیں وہاں پہ، جیسے شابان میں آئے یا اور دوسرے علاقوں میں آئے اور انہوں نے وہاں پہ آ کے لوگوں کو اغوا کیا اور لے گئے، زیارت کے علاقے سے لے گئے مختلف علاقوں سے. تو یہ وہی لوگ ہیں اور وہ وہاں پہ انہوں نے آ کر جو ہے نا اس علاقے میں اپنے آپ کا اپنے یہ جگہ بنانے کی کوشش کی ہے، ان کا یہ کہنا ہے. اب یہ ہے کہ جو شہر میں بتا رہا ہوں آپ کو نا کہ اس کے بعد سے کوئٹہ کا جو ایئرپورٹ روڈ ہے وہ بند ہے. رات کو ہی لوگ جو ہے وہ لاشوں کے ساتھ وہاں آ گئے تھے اور وہ ابھی تک وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا، وہ ابھی بھی وہاں موجود ہے؟ یہاں بند ہے کوئٹہ کا پورا، کیونکہ مین پورے آپ کا جو نارتھ ہے ہمارا پورے اس کو ملاتا ہے، تو وہاں سے ٹریفک جو ہے بند ہے. تو ان کے مطالبات کیا ہیں سلیم صاحب کہ وہ ابھی تک وہاں بیٹھے ہیں؟ جی ہاں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو جو بھی لوگ ہیں جنہوں نے حملے کیے ہیں ان کو فوری طور پہ گرفتار کریں. بلکہ کچھ لوگ تو یہ بھی بات کر رہے تھے وہاں پہ کہ وزیر اعظم جو ہے وہ آئیں یہاں پہ، یا چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے وہ یہاں پہ آئیں، اس کو ہمارے سے بات کریں، پھر ہم جو ہے نا اپنا جو ہمارا سٹن ہے اس کو ختم کریں گے. تو شہر بالکل ایسے سنسان، مطلب کیونکہ وہ ٹریفک کوئٹہ زیادہ تر لوگ اس طرف سے آتے ہیں یا کاروبار کرنے والے لوگ بھی. سلیم صاحب یہ بتائیے گا کہ اتنی اگر وہ گزشتہ رات سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو حکومت کی طرف سے کیا رد عمل آیا ہے؟ جو صوبائی حکومت ہے کیا انہوں نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی ہے، ان کو تسلی دینے کی کوشش کی ہے؟ نہیں، وہ تو کئی راؤنڈ ہوئے ہیں بات چیت کے. اس میں جو اس علاقے کے ایم پی ہیں بخت خان کاکڑ جو کہ صوبائی وزیر ہیں ہیلتھ کے، وہ اور لوکل ایڈمنسٹریشن جو ہے اور جو ہوم منسٹر ہیں ضیاء اللہ لانگو، وہ بھی ان سے مذاکرات کی انہوں نے، لیکن وہ ابھی تک اس بات پہ راضی نہیں ہوئے ہیں کہ ہم جو ہے نا اپنا جو ہمارا دھرنا ہے اس کو ختم کریں. اور پھر یہ ہے کہ جو آج ایک اجلاس ہوا تھا بہت اعلیٰ سطحی اجلاس جو عام طور پہ اس طرح کے واقعات کے بعد ضرور ہوتا ہے، اور اس میں بتایا جاتا ہے کہ جی یہ اقدامات کر رہے ہیں. وہاں پہ جو فرنٹیئر کورٹ مزید بھیجی گئی تھی دوپہر کو بھی، اور پھر یہ تھا کہ جو وہاں پہ ایک چیک پوسٹ، اس طرح کی چیک پوسٹ بنانے کی فیصلہ کیا گیا ہے جس میں ایف سی پولیس اور باقی بھی جو فورسز کے لوگ ہیں وہ ہوں گے، تاکہ اس علاقے میں داخلہ جو ہے وہ اس طرح آسانی سے نہ ہو سکے. بہت بہت شکریہ سلیم صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.